अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़माने के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करना चाहूँगी, कल मैंने कब पुराने ज़माने में कपड़े धोने के हवाले से आपके साथ बात की थी कि कैसे औरतें कपड़े धोती थीं, कितनी मुश्किलात थीं। वो जी डंडे का इस्तेमाल भी होता थे और वो गीज़र भी नहीं थे, और वो बड़ी जो चीज़ें आपको मैंने जो जो मेरी याददाश्तों में थी ना मैंने बताई। तो जब मेरा प्रोग्राम मतलब जो मेरा मैंने किया ना, तो मुझे एक कमेंट मिला। उसमें उन्होंने कहा कि वो ਜਿਹੜੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਲਿਆਂ ਦੇ ऊपर ਤੇ नहरों के ऊपर ਜਿਹੜੇ कपड़े धोंदियां सन औरतां, कि वो जो नहरों पे कपड़े धोती थी। और वो गांव में एक छोटे खाले होते हैं, उसको खाला कहते हैं। नहर से आगे पानी जो ज़मीन के लिए जाता है ना, उसको खाला कहते हैं। और एक बड़ी सी नहर होती है। ज़्यादा तो मैं भी नहीं जानती हूँ, लेकिन मुझे इस हवाले से याद था कि हमारी खाला वहाँ रहती थी। और फिर हम जब बचपन में जाते थे ना, तो मुझे वो चीज़ें फिर याद आ गई उनके से। तो मैंने कहा कि चले मैं आपको वो भी बता देती हूँ, और फिर मैं भूलना ना जावा। फिर पता है थोड़े दिन बाद मैं भूल जाऊँगी। इसलिए मैंने कहा चले, अब मेरे उन कमेंट आया है और फिर मैंने वो बात भी की है, और ताज़ी ताज़ी गालें हुणे ही दस दवा। तो वो मैंने फिर आपको बताना चाहूँगी कि जैसे अब ये शहर का, तो वो शहर का हाल से इन्ना बुरा, जो गांव में औरतें थी उनकी क्या हालत थी। मेरी खाला जो है उमरकोट के पास एक जगह है कुंडरी, वहाँ पर वो रहती थी। वो मेरे समझे मेरी नानी का गांव भी वही था। मेरी नानी वहीं की थी, मेरे नाना। और फिर वो ज़िंदगी में कहीं गए और फिर वापस जो आए, और उनकी वो थी। फिर मेरी खाला की वहाँ शादी हुई, और हम अपनी खाला के पास जाते होते थे। तो वो फिर मैं आपको किसी दिन उसकी पूरी तफसील भी बताऊंगी कि कैसे हम सफ़र करके जाते थे। वो सफ़र कितना मुश्किल था, क्योंकि मेरा ससुराल भी वहीं का ही है। मैं अपने ससुराल जो जाती थी ना, मैं कहती 200 मील सफ़र करके मैं जाती थी। वो वही इलाका है। तो मैं सारी आपको ट्रेन कैसे चलती है वो मैं किसी दिन बताऊंगी आपको सारी बातें। लेकिन आज मैं सिर्फ वो कपड़े धोने और उसके हवाले से बात बताऊंगी कि खाला के जब छुट्टियों में हम जाते थे खाला के गाँव, तो बड़े वो जी खुश होते थे बई असी पिंड चले हाँ जी, इत्थे देखांगे। तो वाकई हमारे लिए बड़ा एक हम ऐसे तो नहीं थे कोई बहुत वीआईपी मोहल्लों में रहने वाले, लेकिन वो शहर के फिर भी चलो एक मोहल्ला था। फिर जब हम गांव में जाते थे तो बिल्कुल एक चेंज हमें माहौल मिलता था। वो फसलें नज़र आती थीं, और फिर वो खुले खुले घर, बड़े बड़े सहन। और खाला का गांव एक ऐसा है कि वो जो कुंडरी शहर से हम जाएं तो सीधी वहाँ से जब निकलते हैं ना, तो एक नहर शुरू होती है। वो नहर की वो चलते जाएं तो हम बीच में छोटे छोटे मतलब जिनकी ज़मीनें हैं ना, उन्होंने अपनी ज़मीनों पे घर बनाया हुआ है। कुछ जहाँ पे ज़मीन ख़त्म होती है अगले की शुरू होती है, तो वहाँ पे उसने अपना अपने घर, अपने हाली जो काम करने वाले होते हैं उनको बिठाया होता है। और वो फिर उनके कुछ मखसूस घर होते हैं। इस तरह वो पूरे उनको कहते हैं, सिंध में कहते हैं गोठ। वो गोठ होती है, फ़लाँ की गोठ, फ़लाँ की गोठ। वो गोठ के नाम से मशहूर होते हैं। चंद घर होते हैं, फिर अपनी ज़मीनों पे बनते हैं। फिर कुछ फासले पे कुछ एक नई गोठ होती है। तो काफ़ी सारे वहाँ गोठें उस नहर के किनारे पे थी। तो हम जब खाला के यहाँ जाते थे ना, तो फिर खाला का घर होता था। उनके सारी फैमिली जो है ना इकट्ठी रहती थी। सारे भाई, उनके वालदैन, वो सब इकट्ठे होते थे, मतलब एक ही घर में रहते थे। और फिर वहाँ पर वो जी एक बड़ा सा उनका घर था। उसमें उसमें कमरे बने हुए थे, और आगे बरामदा था। सबके पास एक एक कमरा था, सारे बेटों के पास। और फिर बरामदे में दिन का टाइम औरतें बरामदे में गुजार लेती थीं जैसे। और शाम में अगर सर्दियां हैं तो लोग कमरों में सो जाते थे। गर्मियां हैं तो बाहर जो सहन था, बरामदे से आगे सहन था, उसमें फिर सब जो है ना सब बिस्तरियों बिछे होते थे। इतनी चारपाइयाँ उनकी होती थी, सारे उनके देवर जेठ और सब सब होते थे। और फिर खाला उनके चूल्हे भी ऐसे ना मिट्टी के चूल्हे होते थे, लकड़ी की आग में खाना बनता था। और वो फिर सारी उनकी देवरानियाँ जेठानियाँ वो सब लोग अपना अपना खाना बनाती थी। और ताज़ी कूंडी विच मिर्चां कुट कुट के, और फिर वो खाना बनाया जाता था। फिर असर के टाइम पे जो तैयारी शुरू हो जाती थी कि खाना बनने की, कि भाई क्योंकि मगर लाइट नहीं थी। हमने वो ज़माना भी देखा है, हालांकि हम जब जाते थे लाइट नहीं होती थी। तो अंधेरा होने से पहले जो है ना, वो
بھئی جلدی جلدی روٹی کھا لو، روٹی کا کم مک جائے، تو وہ پھر عصر کے ٹائم عورتیں بناتی تھیں جلدی جلدی روٹی ووٹی ڈال کے، تاکہ بس جیسے ہی وہ تھوڑا سا روشنی ہو کھانا کھا لیا جائے۔ تو صحن میں وہ چارپائیاں بچھی ہوتی تھیں اور گرم گرم توی پہ روٹیاں پکتی تھیں اور پھر سب کھاتے تھے، اور پھر سب کو چارپائیوں پر ہی وہ ڈال کے نا کیا کہتے چھابے، چھابا روٹی رکھنے کے لیے جو چیز ہوتی تھی اس کو کہتے ہیں چھابا، اس میں روٹیاں رکھ کے اور دال سبزی گوشت جو بھی سالن بنا ہوتا تھا نا، پھر وہ سب کو پیالیاں اتنی پیالیاں ہوتی تھیں اس میں ڈال کے نا، تو وہ پھر چنگیر میں ایک سائڈ پہ روٹی، ایک سائڈ پہ وہ سالن کی پیالی، وہ ایک ایک چارپائی پہ رکھ دیا جاتا تھا، پھر دو دو تین تین لوگ بیٹھ کے اور وہ کھا لیتے تھے، مطلب وہ اس میں سے پھر اور چاہیے ہوتا تھا تو اور لے لیتے تھے۔ تو یہ پھر خالہ کے ہم جب جاتے تھے نا، تو یہ پھر وہ ان کے صحن میں اتنا بڑا ایک نیم کا درخت تھا، اتنا بڑا نیم کا درخت تھا کہ وہ میں زندگی میں ایسا درخت میں نے نہیں دیکھا کہیں۔ بہت سارے نیم کے درخت تو پہلے ہر گھر میں ہوتے تھے، عام ہوتے تھے نا، کہ لوگ ہر گھر میں لگاتے تھے کہ نیم کا درخت بہت افادیت والا ہے، لوگ لگاتے تھے، لیکن جتنا میں نے خالہ کے گھر میں دیکھا نا بڑا، اتنا میں نے کہیں بھی نہیں دیکھا۔ اتنا بڑا، اور اتنا موٹا تھا وہ، کی کہتے ہیں تنا، وہ اتنا موٹا تھا، وہ میں اتنی حیران ہو کے دیکھتی تھی، وہی ایک ہی چیز ہے بھائی، اور اس کا سایہ بھی اتنا گھنا ہوتا تھا بڑا۔ گرمیوں میں جب ہم جاتے تھے، اور زیادہ تر گرمیوں کی چھٹیوں میں ہم جاتے تھے خالہ لوگ کے پاس، تو وہ پھر پوری دوپہر سب جو ہے نا وہ بوٹے دے نیچے منجیاں بچھیاں ہوندیاں سن، اور کھیل رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، گلاں کر رہے ہیں، جو بھی کرنا ہے تو اتنے ہی بیٹھ کے کرنا ہے۔ وہ کیونکہ لائٹ تو ہوتی ہی نہیں تھی نا، بس اسی درخت کے نیچے بیٹھے ہوتے تھے سب۔ مرد تو سارے اپنے کام کاج پہ ہوتے تھے، لیکن عورتیں جو ہوتی تھیں، بچے ہوتے تھے، وہ اپنے ادھر ہی۔ میرے خالو بھی جیسے بیچ میں آ جاتے تھے، ان کی وہیں زمین تھی، وہ تھوڑا کام نپٹا کے چکر لگا جاتے تھے گھر پہ، اور کھانا وانا کھانے آ جاتے تھے۔ تو وہ پھر جو ہے نا، اور ایک سائڈ پہ نا ان کے مٹکوں کا ایک ایسے نا ایک مٹی کا بنا ہوتا ہے جیسے مٹکے رکھنے کے لیے، وہ ایسے گھر سا بنا ہوتا ہے، کھڑکی سی ایک چیز ہوتی ہے، پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں، اس پہ مٹکے رکھے ہوتے تھے۔ تو پھر میں آپ کو بتا یہ رہی تھی کہ جب خالہ لوگوں کے یہاں نہ لائٹ تھی نہ پانی تھا، تو ہمیں تو وہ ساری چیزیں اتنی لگتی تھیں مزے کی کہ جی ہم سیر کرنے آئے ہیں، اور بڑی جو سامنے ہم نے نہر پہ جانا ہے۔ تو صبح صبح پھر جب خالہ ناشتہ کرا لیتی تھی سب، تو وہ اتنی بڑی ایک ٹوکرا نہیں تھا، برتن رکھنے والا، ایک ایسا ایک پتہ نہیں کس چیز کا ٹوکرے آتے تھے اتنے بڑے بڑے، اس میں سارے برتن رکھ کے، اور پھر وہ جی چل جاتے تھے، اور وہ نہر پہ زیادہ دور نہیں تھی ان کے گھر سے نکل کے نا، یوں ایک سیدھا رستہ تھا، اس پہ پہنچ جاتے تھے، وہاں پہ بیٹھ کے وہ سارے برتن دھوئے جاتے تھے، برتن دھو کے سارا جی وہ اپنے ٹوکرے میں رکھ لیے، اور اگر آپ نے برتن وہاں نہیں دھونے ہیں تو پانی گھر لے کے آنا ہے، پھر برتن دھولیں گے، وہ آپ کی اپنی چوائس ہے بھائی۔ تو صرف پانی دیا بالٹیاں بھر کے لے آئے وہ، اور پھر آپ گھر میں لا کے اس کو برتن دھو لیں، یا پھر برتن اٹھا کے لے جائیں تو وہاں سے دھو کے لے آئیں، یہ آپ کی چوائس تھی۔ تو پھر خالہ، ہم لوگ خالہ کے ساتھ جاتے، خالہ جیسے اٹھاتی تھی ہم لوگ پیچھے پیچھے، ہمیں صرف شوق ہوتا تھا نہر دیکھنے کا، وہ نہر دیکھنے چلی گئی، تو برتن جا کے دھوئے جاتے تھے، یا پھر خالہ پانی لے کے آتی تھی بھر کے تو گھر میں دھوتی تھی۔ اس کے بعد گھڑے، او کڑے، اس کو گھڑا کہتے ہیں نا، جو وہ گھڑے ہوتے تھے، ایسا ایسے ایک ہوتا تھا ایسے گردن والی بھی نا، سرائی سرائی تو دوسری چیز ہے، وہ ایک پتلی سی گردن والے نا پتلے جو کڑے ہوتے سن، وہ بھی میری خالہ بھرتی تھی وہاں جا کے، یوں کر کے گھڑے کو نا یوں کر کے نہر میں یوں کر کے کرتی تھی، اور وہ بھر جاتا تھا۔ پھر ان کو اتنی ٹیکنیک تھی کہ وہ ایک گھڑا سر کے اوپر، اور ایک پیچھے بغل، جو بعض دفعہ دو دو گھڑے بھی، وہ ایک کڑھا ہوتے دوسری اٹھا کے دوسرا رکھ دیتی تھی، اور ایک بغل میں، اور پھر وہ اس طرح بیلنس اتنا اچھا ہوتا تھا، یوں یوں چلتی عورتیں آتی تھیں، میری خالہ، ان کی دیورانیاں، ان کے سب، ہم لوگ اتنی حیرت سے دیکھتے تھے کہ یہ گھڑا گرتا کیسے نہیں ہے، کیسے یہ چل دیتی ہیں۔ وہ ساری عورتیں اپنے اپنے گھڑے بھر کے لے کے آتی تھیں، اور ہمارے لیے تو بڑی تفریح کا وہ موقع ہوتا تھا کہ بھئی یہ گھڑے بھرنے کے لیے آئی ہیں۔ پھر خالہ جا کے وہ جو ایک اسٹینڈ تھا انہوں نے مٹی کا بنایا ہوتا تھا نا، وہ اس لیے رکھتے تھے کہ دھوپ نہ پڑے
पानी ठंडा रहे, मटका मतलब ऊपर से धूप ना आए। वैसे तो साए के नीचे ही था वो, उसमें दरख्त का काफ़ी साया था, लेकिन फिर भी एक स्टैंड सा बना होता था, वहाँ घड़े रख दिए जाते थे। फिर उसमें मेरी खाला फिटकड़ी घोलती थी, उसमें फिटकड़ी घोलती थी कि नहर का पानी है, ताकि वो मिट्टी सारी नीचे बैठ जाए। और हम इतने हैरान होते थे, इतना गंदा पानी है, खाला ये कैसे सही होगा। खाला कैसे, उन्हें फिटकड़ी फेर रहे हैं, अब देखियो साफ़ हो जाएगा। और फिर जब वाकई थोड़ी देर बाद हम देखते थे पानी साफ़ होता था, तो हमारे लिए ये भी बड़ा एक वो एक पता नहीं की चीज़ सी भाई, बहुत बड़ा खेल सी कि भाई अभी तो पानी गंदा था, ये साफ़ कैसे हो गया। तो वो फिर फिटकड़ी खोली जाती थी पानी में, मटकों में, ताकि वो पान थोड़ी बैठ जाए मट्टी, तो वो पानी लोग इस्तेमाल करते थे। फिर खाना बनाने के लिए भी पानी भर के लेके आना है, नहाना है तो पानी भर के लेके आना है। बच्चों को तो माएँ वहीं ले जाती थी, हमें भी हमारी अम्मी लेते, चलो भी कपड़े फड़ो, फिर हम लोग चल जाते थे। वो बैठ के कपड़ों समेत ही हमारे सर वर धो के, हमारे वो मंजाई शिंजाई करके, हमें इतना शौक़ होता था कि नहा के आए हैं, फिर कपड़े बदल लेते थे। छोटे बच्चों को वहीं पर ही ऐसे ही कपड़े उतार के नहला लिया जाता था। और फिर मेरी खाला पे कपड़े ये सारी जाके धोती थी, उनके देवरानियाँ वगैरह, तो हम लोग भी साथ जाते थे। वो इतना लकड़ी का एक तख्ता सा होता था, बिल्कुल लकड़ी का तख्ता, वो फिर जो है ना बिछा लिया रख दिया जाता था वहाँ पे। और फिर वो ही मशहूर मारूफ डंडा, और फिर साबुन की बट्टी होती थी, नहर में से यूँ पानी लिया जाता था ऐसे डब्बे भर भर के, और ऐसे ढलान सी जगह में बैठा जाता था कि वो पानी जो आप साबुन वाला जा रहा है, आप धो रहे हैं, वो ढलान की तरफ उतर जाए। वो तख्ता ऐसे रखा जाता था, तो वो फिर साबुन लगाते जाते थे, धोते जाते थे, पानी बह के ना इस साइड पे गिरता जाता था। फिर वो सारे कपड़े जो है ना वहाँ पे धोए जाते थे, इस इतनी मेहनत लगती थी। फिर वो घर आती थी और फिर वो फैलाए जाते थे। वो सारा दिन हमारी खाला होती थी, ज़ाहिर उनकी देवरानियाँ भी, जो गांव में जितनी भी औरतें, और वो उनका यही काम नहीं ख़त्म होता था। पानी ले आइए, हांडी पकानी है, पानी ले आइए, कपड़े धोने ने, पानी ले आइए, ए करना है। लेकिन हमें उन दिनों एहसास नहीं होता था, हम बच्चे होते थे। तो वो फिर हम हमारे लिए सिर्फ़ एक तफरीह थी वो, कि लेकिन जब थोड़ा सा फिर हम बड़े हुए, समझ आई हमें, तो फिर हमें एहसास होता था कि हमारी खाला को या जितनी भी औरतें हैं वो उनको कितनी तकलीफ़ होती है कि हर गिलास जो पानी का जो एक घूंट इस्तेमाल करना है, जो इस्तेमाल होना है, बच्चों को नहलाना है, जो उन्होंने खाना बनाना है, कपड़े धोने हैं, वो फिर वहाँ से जाके भर के लेके आएँ या वहाँ जाकर काम करें। तो ये फिर जब ना हम थोड़े बड़े हुए, तो फिर हमें बड़ी वो चीज़ें बहुत ज़्यादा फ़ील होती थी। लेकिन बचपन में तो हमें वो इतना शौक़ होता था, भाई हम कुंडरी जा रहे हैं, वहाँ पे हमने नहर देखनी है। नहर का इतना शौक़ होता था कि खाला के फिर हम आके ना पास, तो फिर हम लोग को कहते थे खाला चलो, हमें तो जल्दी पड़ी होती थी, खाला बस छेती करो, असी जाना उत्थे, तुसी जल्दी करो, बस बर्तन इकट्ठे करो, कपड़े इकट्ठे करो, सानू बस ले चलो। हमें किसी की तकलीफ़ का अंदाज़ा नहीं होता था। तो वो मैंने कल जब ना एक कमेंट पढ़ा ना, तो फिर मुझे फिर वो हुआ कि नहीं, वाकई वो मेरे हाफ़्ज़े में थी वो चीज़ें। तो मैंने कहा चले मैं आपको बता दूं, कुछ लोगों को शायद ना पता हो। तो ये इतना एक क्या मैं कहूँ, तकलीफ दे अब वो चीज़ें लगती हैं, लेकिन उस वक्त वो साडा शुगल सी, सर यकीन मनो, सर समझ ही नहीं आती सी, असी बड़े खुश होने सा कि वही असी बड़ी कोई आला चीज़ देख रहे हैं। तो ये इस तरह औरतें जो है ना गाँव की खासकर दही इलाकों में इस तरह ज़िंदगी गुजारती थी। अभी भी कई दही इलाकों में ऐसा ही है कि वो जाके फिर वो वहाँ पर ही करते हैं, लोग नहाते हैं, करते हैं, उनके पास बाथरूम और उनके पास ऐसी चीज़ें नहीं हैं लोगों के पास। अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वो उन्हीं ज़मानों में समझे जी रहे हैं, उनके लिए ज़माने बदले नहीं हैं। तो ये थी मेरी यादें उस हवाले से कि जो पानी हम जाते थे और वो औरतें जैसे कपड़े धोती थी ना, उस हवाले से कि बहुत मुश्किल दौर थे उस वक्त औरतों के लिए, और आज जो है औरतों के लिए बहुत आसानियाँ हैं, बहुत आसानियाँ हैं। लकड़ी जो चूल्हे में जो बनाते थे ना खाना, वो जो कपास लगाते हैं ना फसल, तो वो रुई फिर निकाल ली जाती है जो सूखती है, तो वो फिर हम वो भी देखने के लिए जाते थे। इतना अच्छा लगता था। वो औरतों ने यहाँ पे वो बांधी होती थी एक कप चादरें सी यूँ करके ना, वो गिरा लगा के, तो वो एक समझो एक थैला सा बना के उन्होंने टांगा होता था। वो एक फूल होता है इसका, कपास का,
ऐसे लकड़ी सी होती, फूल सा था, उसमें रुई होती है, उसको यूँ यूँ करके खींचती थी अंदर से, और फिर वो भरती हैं। वो फिर सारा दिन इतनी मेहनत करती हैं, फिर जाके वो 2 किलो या 3 किलो या 4 किलो, अपनी मेहनत पे है कि वो औरतें जो खेतों में काम करती हैं, फिर वो अपनी एक समझो उनका रोज़गार है, उनकी मजदूरी होती है, कुछ अपने घर का भी करती हैं। तो वो फसल, तो हम भी जब वो जाते थे तो हमें बड़ा शौक होता था, हम उनमें से फूलों में से हम कहते हम भी निकालेंगे। तो यूँ करके सफ़ेद सफ़ेद रुई ना उनमें से, वो ब्राउन ब्राउन से होते हैं फूल, उनमें रुई होती है, फिर रुई यूँ करके खींचती हैं। तो हम भी बड़े शौक से खींचते थे, लेकिन उस वक्त हमें उनकी मेहनत का, वो जैसे जलती थी धूप में, वो जैसे तकलीफ़ थी, उस चीज़ का एहसास नहीं था हमारे लिए। सिर्फ़ एक बस खुशी का मौका होता था कि हम लोग ये चीज़ें देख रहे हैं। तो वो फिर वो जब वो निकाल ली जाती थी रुई, फिर उसको काटा जो जाता है ना, उसको लकड़ियों को, फिर वो उसको कहते छिटियाँ। और मुझे नहीं पता कि किसी ज़बान में क्या कहते हैं, पंजाबी तो कहते छिटियाँ। तो छिटियाँ जो है ना, वो इतना बड़ा एक, वो उनकी साइड पे एक जगह थी, उसमें वो लगा, ऐसा ढेर लगा देते थे। तो वो फिर उसमें से रोज़ाना निकाल के, और रोज़ाना जो है फिर वो आग जलाई जाती थी, जो भी खाना बनाना है, जो भी कुछ करना है ना आपने, तो वो फिर खाना बनाने के मतलब वो लकड़ी के तौर पे काम आती थी। और फिर कभी अगर बारिश हो जाती थी बस, तो वो फिर चिड़ियाँ गीली भी हो जाती थी, फिर दूसरी लकड़ी जलाई जाती थी। बाज़ दफ़ा फिर ऐसा होना कि थोड़ी बारिश हो गई है तो खाला ने बेचारी ने फूंके मारनी, वो इन्नी बड़ी ना एक उसको क्या कहते, फूकनी कहते सन, एक पाइप सी होती है लोहे की इतनी, वो फिर यूँ करके ना ऐसा फूंक मारो ना, वो फिर उसमें हवा जाती है ना, तो फिर आग लगती। तो अगर वो गीली लकड़ी होती है ना, तो धुआं निकलता है, फिर वो आग नहीं जल्दी पकड़ती। तो वो फिर मेरी खाला की आंखों में इतने आंसू आते थे, इतने आंसू आते थे, लेकिन हमें तो उस शौक होता था, वो असी फूकनी ना फूंक मारी, ऐसे खाला असी फूंक मारनी, वो फूकनी पकड़ के ना इस तरह हम फूके मारते थे, इतना मज़ा आता था ना हमें कि हमने आग जला दी। और अगर आग जल जाती थी, और भी ऐसे बड़े खुश हो जाने से। तो ये वो इतनी मुसीबतें होती थी उन औरतों के लिए कि खाने से पहले आपने वो जी रात से पहले आप खाना वाना खा के जब फारिग हों, और छेती छेती कर लो, क्योंकि फिर लाइट नहीं है। तो फिर खाला मेरी जल्दी जल्दी फिर ना वो लालटेन सबके पास होती थी, वो सब ने अपनी लालटेनें रखी होती थी, साथ ही खाने के बर्तन है, साथ ही लालटेनें, वो लालटेन जला देती थी। फिर खाना खा के बर्तन एक तरफ रख दिए जाते थे, और फिर अंधेरे में जाके जैसे वो अगर थोड़े बहुत ज़रूरी बर्तन धोने हैं ना, कि भाई अभी अभी धोने हैं, तो वो फिर लालटेन रख के, तो वो बर्तन थोड़े से धो के रख दिए जाते थे, ताकि सुबह नाश्ते में अगर कुछ चाहिए तो। फिर वो हम लोग चारपाइयाँ फिर बिछी होती थी, फिर खाला बिस्तर बिस्तर बिछा देती थी, फिर हम ठंडी ठंडी वैसा हवा चल रही होती थी और सोते। फिर खाला घर का खालिस दूध, ओए होए इतना मज़े का खाला। ओ हाँ, ये तो बताएगी, बताना ही भूल गई, खाला की इस साइड में एक भैंसों, उन्होंने अपने घर में भैंसें रखी हुई थी, सबकी अपनी अपनी भैंसें थी। और फिर वो दूध कढ़ दी सी, खाला जाके धार कढ़ दी सी, तो इतना मज़ा आंदा सी, इतना हमें मज़ा आता था। हम कहते थे वही कैसे निकलता है ये दूध, हम इतने हैरान होते थे। वो भी खाला, बस हम तो खाला के पीछे पीछे होते थे, जितने खाला उत्थे ऐसी। तो खाला फिर वो दूध निकाल के लेके आती थी। फिर उसको एक चूल्हा होता था, एक इतनी बड़ी वो मिट्टी की हांडी होती थी, ਉਹਨੂੰ काढ़नी कहते सन। काढ़नी विच पा के ना, फिर वो हल्की आग पे वो उपले लगा के ना उसके, तो रख दिया जाता था। वो आहिस्ता आहिस्ता दूध वो गर्म होता था, बिल्कुल स्लो, वो कहते स्लो मोशन में, और स्लो मोशन च फिर दुध गर्म होंदा सी, आहिस्ता आहिस्ता उसका कलर बड़ा अच्छा हो जाता था। फिर वो खाना वाना खा के ना, फिर वो उसमें से कुछ तो फिर सुबह के लिए दही जमा दिया जाता था, भाई दही चाटी च पा दो सारा उन्हों, दही जड़ा ना जम जावे, सुबह फिर नाश्ते में खाना होगा। और फिर बाकी सब घर के अफराद पीते थे। खाला फिर सबको देती थी दूध ना, कोई ठंडा पी रहा है, कोई मीठा पी रहा है, कोई सादा पी रहा है, जैसे भी पीना है ना, फिर सबको वो दूध दिया जाता था। घर का खालिस दूध सारे घर वाले पीते थे। फिर हम भी जाते थे ना, तो बड़ा मज़ा आता था। मैं तो सादा दूध पीती थी, बगैर चीनी के। ओ कड़िया दूध तुसी सादा पियो, इतना मज़ा आता है ना, खालिस दूध हो और वो मिट्टी की हांडी में पका हो, तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, उस अपनी कुदरती मिठास होती है उसमें। तो वो फिर हम लोग दूध पीते थे। उसके बाद जी चलो भाई, सारे दिन दे थके होने सा
بے ہوش ہو جاندے تھا سب، کوئی پتہ نہیں چلتا تھا کہ کوئی گرمی ہے کیا ہے، سو گئے جی چلو جی، کوئی ہوش نہیں ہوتا تھا۔ صبح صبح پھر جب مکھیاں آ کے ٹک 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 مکھیاں آ کے بہندیاں سن نا، پھر ہم لوگ اٹھتے ہوتے تھے، پھر خالہ نے پھر وہ انڈے بنانے اور وہ ناشتے پراٹھے بڑے مزے مزے کے، پھر وہ ہم ناشتے کرتے تھے، اتنا اچھا دیسی گھی کے پراٹھے بنتے تھے۔ وہ خالہ نے بہ جانا چولہے دے کول، اسی بھی سب نے خالہ نے پراٹھے لا لا کے سانوں دئی جانے، اور اٹھنے سے پہلے جیسے ہماری آنکھ کھلتی تھی نا، خالہ کی ساس بھی، ان کی دیورانیاں بھی، او جی مدانی لے کے ایسا ایسا کر کے نا، ایسا ایسا کہ رسی وہ کھینچتی تھی، اتنی اچھی لگتی تھی۔ وہ ایک اسٹینڈ سا ہوتا تھا لکڑی کا، اس کے اوپر اس برتن کو جما کے نا، پھر یوں یوں کر کے اس کو دودھ رڑکنا، انہوں کہندے سن دودھ رڑکنا، رڑک لو بھئی ہن مکھن دا پیڑا اوپر اتنا سارا آ جاندا سی۔ خالہ نے پھر وہ مکھن تازہ بنانا اور پھر اس کے ہمیں پراٹھے بنا کے دینے، اتنا مزہ آتا تھا کہ تازے مکھن کے تازے تازے پراٹھے، پھر وہ لسی جو ہوتی تھی وہ چھان کے رکھ لی جاتی تھی۔ خالہ کے گھر کے پاس جو رہتے تھے نا، جو ان کی ہاری تھے، جو زمینوں پہ کام کرتے تھے ان کے، تو وہ پھر آ جاتی تھی، ان کو لسی دے دی جاتی تھی، کچھ پھر رکھ لی جاتی تھی کہ بھئی اب دوپہر میں کھانے کے ساتھ پھر وہ پینی ہے، جس کا بھی دل چاہے وہ لسی پڑی ہوتی تھی۔ اور نمک کی اتنی ڈلی ہوتی تھی، اتنی نا نمک کی ڈلی وہ رکھی ہوتی تھی، وہ پھڑ کے نا ایسا پیالے میں ڈال دی جاتی تھی لسی، اور پھر وہ ڈلی کو ہی گھما لیا جاتا تھا یوں یوں کر کے، اور چلو جی لسی پی لے۔ اور ہمیں بھی اتنا شوق ہوتا تھا کہ لسی، میں خالہ کے پاس ایک دفعہ گئی، مجھے اتنا شوق، میں کہ خالہ میں نہیں آج وہ پھٹکڑی جو لگاتی تھی نا خالہ، میں نہیں لگانی، مجھے دے، مجھے یہ تھا پتہ نہیں ہے کہ میں آج کی کمال کر دواں گی۔ تو میں نے وہ اتنی گھمائی پھٹکڑی، شوق شوق میں اتنی گھمائی، مجھے پتہ نہیں تھا پانی کڑوا ہو گیا سارا۔ تو وہ جو پیڑ لگے ہو کہ پانی تک کوڑا ہو گیا ہے، وہ خالہ کہتی وہ پاگلے، کہتے تھوڑا جہا ہلائی دا وے، بس تھوڑی جی ایک دو دفعہ ہاتھ پھیری دا تو سارا پانی کوڑا کر دیتا۔ مجھے پتہ نہیں تھا، بس شوق شوق میں نا اس کو گھماتی گئی، پھٹکڑی کو گھماتی گئی، پانی کڑوا ہو گیا۔ تو اس طرح وہ پھر نا خالہ کے ہم جاتے تھے، بڑا مزہ آتا تھا۔ اور مزے کی بات، انڈے جو ہوتے تھے نا وہ دیسی انڈے ہوتے تھے، ان کی مرغیاں بھی گھر کی ہوتی تھیں، تو وہ یلو زردی اور وائٹ، وہ یہاں جیسے شہروں میں ملتے ہیں وہ تھوڑا دوسرے انڈے ہوتے ہیں نا، لیکن وہ جو ہوتے ہیں نا دیسی مرغی کے انڈے، وہ بالکل یلو زردی ہوتی ہے۔ تو وہ پھر ہمارے لیے وہ بھی بڑا چینج ہوتا تھا کہ وہ اتنی پیلی، اتنا پیلا انڈا۔ تو وہ پھر وہ زردی، زردی جو ہے نا اس کو ہم بچپن میں کہتی تھی گٹلی گٹلی، انڈے کی گٹلی۔ اب وہ گٹلی کتنے ہوئے گی، تو زردی ہوتی ہے، لیکن میں کہتی تھی گٹلی، یہ انڈے کی گٹلی، اور یہ انڈے کی گٹلی اتنی جڑی ہے نا پیلی ہے۔ تو وہ پھر ہمارے لیے وہ بھی بڑی ایک چیز ہوتی تھی، نایاب ہی کہہ لیں کہ ہمارے حساب سے، کہ بھئی ہمارے یہاں تو اتنے پیلے انڈے نہیں ملتے تھے۔ تو وہ خالہ پھر کیا کرتی تھیں کہ صبح صبح ناشتے پہ بنا بنا کے ہمیں دیتی تھی، گرم گرم، اور مزے نہ کھاؤ۔ پھر کچھ روٹیاں بنا کے نا ایک چنگیر میں، اور ایک سب ایسا ہوتا تھا اس میں لپیٹ کے رکھ دی جاتی تھی۔ بس بھئی ہن دوپہر نو جنوں بھوک لگنی ہے نا، جس کو بھی بھوک لگے وہ روٹی لے، کوئی سالن بچا ہوا ہے وہ لے لے، نہیں تو اچار دی پھاڑی کڈو تو تھوڑی جی روٹی کھا لو، کوئی دوبارہ مسئلہ زیادہ شو مارن دی ضرورت نہیں۔ پھر وہ اچار کے ساتھ دوپہر کو جس کو بھوک لگتی تھی وہ اچار نکالتا تھا، تھوڑی سی روٹی پونے چ پکی پئی ہے کھا لو، کیونکہ پھر عصر کے ٹائم پہ کھانا بننا شروع ہو جاتا تھا، جلدی کھانے کا ہو جاتا تھا۔ لیکن دوپہر میں کھانے کا اتنا سسٹم نہیں ہوتا تھا، روٹی بنا کے رکھ دی جاتی تھی، لیکن وہ پھر اچار کے ساتھ یا کوئی سالن ہے کسی کے ساتھ بھی آپ کھا لیں، دہی کے ساتھ کھا لیں، کسی کے ساتھ کھا لیں۔ پھر جو مکی کی روٹی خالہ بناتی تھی نا، وہ اتنی مزے کی مکی کی روٹی ہوتی تھی، وہ ذرا بنانی مشکل ہوتی ہے، ہر بندہ نہیں وہ بنا سکتا نا، تو وہ اتنی مشکل ہوتی ہے۔ تو وہ پھر نا خالہ بناتی تھی، اور صبح پھر جو تازہ دہی ہوتا تھا نا، تازے دہی میں وہ خالہ نے میٹھا میٹھا دہی کڈنا، وہ روٹی بھور لو پھر تسی مکی دی، اور پھر چمچ نہ تسی کھاؤ، یقین منو اتنا مزہ آتا ہے کہ جس نے کھائی ہے نا اس کو پتہ ہے، جس نے نہیں کھائی ذرا اس کو تو پتہ ہی نہیں، اس کے لیے صرف ایک الفاظ ہے۔ تو وہ پھر ہم لوگ اتنا شوق سے کھاتے تھے، میٹھا دہی چاٹی کا، اور اس میں روٹی پور کے کھاؤ چمچ دے نال، اتنا مزہ آتا تھا کہ وہ اب زمانے جو ہے نا نایاب ہوئے، اب وہ چیزیں رہی نہیں ہیں، اب وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں۔ جب تک ہماری خالہ تھیں تو پھر ہم جاتے تھے وہاں پر اور چھٹیاں گزارتے تھے، اور
پھر اس کے بعد ظاہر ہے وہ سلسلہ کم ہو گیا، اتنا آنے جانے کا نہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ یادیں جو دل میں جو ہے نا محفوظ ہیں، کہ کیسے ہم جاتے تھے اور کیسے ہم وہاں کھیلتے تھے، کیسے بڑا سا نیم کا درخت تھا، وہ مٹکے، وہ برتن توڑے، اور وہ چیزیں، وہ مکی، وہ روئی چننا، اور وہ سبزی توڑنا، خالہ لوگوں کے گھر کے ساتھ ہی انہوں نے تھوڑی سی گھر کے لیے سبزی بھی لگائی ہوتی تھی، تو پھر خالہ وہ لوگ جا کے، اور عورتیں سبزی بھی توڑ کے لے کے آتی تھیں، تو خالہ نے کہا بھائی سبزی توڑ لے آئیے کچھ پکانا ہے، وہ اسی سب تو پہلے اسی پیچھے نہیں رہنے سا، یقین منو وہ گھر والے تلے کھڑے ہوتے سا، اسی دوڑ کے باہر کے بھی اسی سب، پھر سبزی وہ بینگن لگائے ہوتے تھے، بینگن اور جو بھی سبزی سیزن کی ہوتی تھی نا، تو وہ پھر لا کے تو پھر عورتیں توڑ کے بنا لیتی تھیں، کبھی دال بنا لی، اس طرح کھانے مرغن کھانے لوگ نہیں کھاتے تھے، جیسے کبھی سبزی بن گئی، کبھی دال بن گئی، کبھی بس یہ چیزیں ہوتی تھیں زیادہ تر، تو یہ ساری یادیں تھیں جو میں نے پھر کل وہ جو پڑھا نا میں نے کامنٹ، تو میں نے کہ بھئی کھالے ہوتے تھے وہ برتن، تو میرے ذہن میں فوراً آ گیا، میں نے کہا چلے میں بتا دیتی ہوں، کچھ لوگوں کو ظاہر نہیں پتہ ہوگا، ہم نے تو وہ زمانے دیکھے ہیں نا، تو ہمیں تھوڑا پتہ ہے، تو جن کو نہیں پتہ تو چلیں، جنہوں نے نہیں دیکھا وہ بچے کچھ سن لیں گے، کچھ لوگ سن لیں گے، تو ان کو بھی شاید اچھا لگے، تو میں نے پھر آج یہ باتیں آپ سے شیئر کر لیں۔ ابھی میں کسی دن نا آپ سے کچھ دنوں بعد، یا جس دن بھی، اور جس دن میرا دل کر آیا، میرا کوئی پتہ نہیں ہوندا اس وقت کی ذہن چ آ جائے، تو میں نا پھر وہ آپ سے وہ بھی شیئر کروں گی، کہ جیسے ہم وہ سفر کرتے تھے نا، وہ کتنا مشکل سفر تھا، تو وہ میں بھی آپ سے شیئر کروں گی کہ کتنا مشکل اس زمانے میں سفر کرنا تھا، کہ 200 میل آپ کہیں جا رہے ہیں، لیکن وہ نہ روڈ ہے نہ کچھ ہے، ایک ٹرین ہے تو وہ بھی بڑی وہ عجوبہ قسم کی ٹرین ہوتی تھی، تو میں ساری باتیں پھر ایک دن کس دن آپ کو ساری سفر کے حوالے سے جو ہے نا، کہ کیسے ہم سفر کرتے تھے یہاں کا، وہ میں آپ کو سناؤں گی، لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ کنڈری جو ہے عمر کوٹ کے ساتھ ہی تھوڑا فاصلے پہ ہے، مطلب زیادہ دور نہیں ہے عمر کوٹ وہاں سے، لیکن وہاں پہ پاکستان کی سب سے بڑی مرچ منڈی ہے، بلکہ میرا خیال کچھ لوگ تو کہتے ہیں ایشیا کی سب سے بڑی ہے، لیکن وہ ایشیا تو میں نے نہیں پتہ، لیکن پاکستان کی سب سے بڑی مرچ منڈی وہاں پر ہے، مرچ کی پیداوار کے حوالے سے وہ ایریا جو ہے وہ شہرت رکھتا ہے، اور بہت مرچ وہاں پہ ہوتی ہے، وہ بھی میں آپ کو جس دن میں یہاں کے سفر کا بتاؤں گی نا، تو مرچ کا بھی تھوڑا سا، جیسے ہم لوگ دیکھتے تھے نا پودے وودے جا کے، کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا، آپ لوگوں نے کافی چیزیں سن لی، تو مرچ کے حوالے سے بھی پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ وہ ہم جب جاتے تھے تو کیسے وہ دیکھتے تھے وہ چیزیں، تو یہ وہ مرچ منڈی پاکستان کی سب سے بڑی کنڈری میں، وہ وہاں کے تھے جی، میرے ننیال جو تھے، میری خالہ بھی تھی، اور مجھے ایک گل دسا، میرا سسرال بھی اتنے ہی نکلیا پھر، تو یہ ساری باتیں پھر میں آپ سے کسی دن شیئر کروں گی، تو چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، اللہ حافظ، تے رب رکھا۔